नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करबला के तपते सहरा में भूख, प्यास और गरीबुल वतनी के साथ अपने जानिसार साथियों और ख़ानदान के चश्मो चिराग की कुर्बानी कबूल कर ली, मगर अपने नाना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर आँच नहीं आने दी। गौर करें तो दरसे करबला यही है कि दीन इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान भी निसार करना पड़े तो पीछे नहीं हटना। मार्का हक़ व बातिल में इमाम आली मुकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने और उनके साथियों ने मोहब्बत और इश्क के ऐसे कारनामे अंजाम दिए जिनकी अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले जितनी मर्जी तहसीन करें, मजालिस करें, दीन पर उनके इस एहसान का बदला चुका ही नहीं सकते। करबला में शहादत का जाम पीने वाले नन्हे अली असगर हों या फिर हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्ल अली अकबर हों या फिर ख़ुद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इस काफ़िला हक़ का पैगाम ये भी है कि मुश्किल और कठिन हालात का अंधेरा जितना मर्जी गहरा हो, इंसान को अपने हिस्से की जो शम्मा है ज़रूर जलानी चाहिए। अब सवाल ये है कि 1400 साल पहले जिस मकसद के लिए, जिस कॉज के लिए नवासा रसूल ने अपनी और अपने जानिसारों की जान का नजराना पेश किया, क्या आज हम उस रास्ते पे चल भी रहे हैं या फिर हमारे इन पाक हस्तियों से जो मोहब्बत के दावे हैं वो सिर्फ दिखावे हैं? इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ दो मोअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं। मोहताजनी अलामा कुमैल मेहदी साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए, और अलामा रागिब नईमी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अलामा कुमैल साहब, पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। अलामा साहब, आज के दौर में जो मौजूदा हालात ज़िंदगी है, अगर उनको मद्देनज़र रखा जाए, अगर हम वाक़या करबला पर नज़र डालें तो क्या कहेंगे, हमारे अमाल क्या वैसे हैं जिनका दर्स हमें करबला में दिया गया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो खुद औलिया खुदा की याद को जिंदा रखना भी सुन्नत कुरानी है, क्योंकि जब आप इन औलिया की याद को जिंदा रखते हैं तो उसी के साथ ही आप अपने आप को जोड़ सकते हैं और इंस्पिरेशन हासिल कर सकते हैं। देखिए, कुरान है किताब सरकार खत्मी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है, लेकिन अल्लाह ताला बार बार कहता है, मसलन सूरह मरियम में 19वां सूरा है, आयत नंबर 16 में फरमाया कि वज़कुर फिल किताब मरियम, ए हबीब आप अपनी किताब में मरियम सलामुल्लाह अलैहा को याद कीजिए। फिर सूरह मरियम ही के आयत नंबर 41 में वज़कुर फिल किताब इब्राहीम, आप अपनी किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी याद कीजिए। जबकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम कई सेंचुरीज अगो उनका वाक़या गुजर चुका है, लेकिन आज भी हुक्म यह है कि सुन्नत इब्राहीम को जिंदा रखते हुए कुर्बानी करो। फिर सूरह मरियम ही के आयत नंबर 51 में वज़कुर फिल किताब मूसा, ए हबीब अपनी किताब में मूसा को भी याद कीजिए। सूरह मरियम ही के आयत नंबर 54 में वज़कुर फिल किताब इस्माईल, ए हबीब आपने अपनी किताब में हज़रत इस्माईल को भी याद कीजिए। सूरह मरियम ही के आयत नंबर 56 में वज़कुर फिल किताब इदरीस, आप अपनी किताब में इदरीस अलैहिस्सलाम को भी याद कीजिए। इसलिए कि जब इन औलिया अंबिया अलैहिस्सलाम को आप याद करेंगे और तो खुद ब खुद उनकी जो सुन्नतें हैं वो जिंदा रहेंगी। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को याद करेंगे तो फिर समझ में आएगा और बार बार ये एहसास होता रहेगा कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म आ गया है तो अपना तन मन धन सब कुछ अल्लाह की बारगाह में कुर्बान कर दो, चाहे उसने ख्वाब के जरिए से कोई हुक्म पहुंचाया है, लेकिन अपनी अजीज तरीन शय यानी इस्माइल जो जवान बेटे हैं उनको भी अल्लाह की राह में कुर्बान करने से दरेग ना करो। जब आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को याद रखेंगे तो फिर हमें समझ में आएगा कि इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा, कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया था कि जाओ फ़िरऔन के पास, उसने तुग़यान किया। यानी अगर कोई सरकश है, अगर कोई बागी है, अगर कोई ताग़ी है तो उसके सामने कलमा हक़ कहने की अलामत है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से मुनाजात किया करते थे, तो वो रब से मुनाजात करने की अलामत है। इसी तरीके से सूरह स्वाद में वज़कुर अब्दना दाऊद, सूरह स्वाद ही में वज़कुर अब्दना अय्यूब। तो अल्लाह ताला का एक निज़ाम रहा है कि वो चाहता है कि इन औलिया और अंबिया की याद जिंदा रहे, और साथ ही खुद ब खुद जो आदाए दीन खुदा हैं उनके लिए भी कहा तब्बत यदा अबी लहब व तब, ए अबू लहब तुम्हारे हाथ टूट जाएं। तो पता चला कि कुरान में विलायत भी है, कुरान में बराअत भी है। यही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को याद करने का असल मकसद है कि जब आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद करते हैं, गोया आप इमाम हुसैन से अपने आप को जोड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं। देखिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र का किसी खास फ़िरक़े या किसी खास मजहब या दीन के एतबार से मैं कहूँगा कोई कॉपीराइट नहीं है। वो बकौल शायर के, ये किसने कहा तुमसे हमारी है करबला, ये किसने कहा तुमसे हमारी है करबला, हक बात तुम कहो तो तुम्हारी है करबला। तो करबला तो हक का इस्तिआरा है। तो जब आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र को बार बार बयान करते रहेंगे तो खुद ब खुद इससे इंस्पिरेशन है कि मुझे अपनी जिंदगी हक के रास्ते पे गुजारनी है और हक का साथ देना है, चाहे उसके लिए कितनी बड़ी कुर्बानी क्यों ना देनी पड़े। और हक का साथ आप उस वक्त तक दे नहीं सकते जब तक आप वलीउल्लाह यानी औलिया खुदा उनकी सुन्नत को ना जिंदा रखें और साथ ही बराअत भी ना रखें। बराअत भी बहुत जरूरी है।
تبت یدا ابی لہب وتب، یعنی ابو لہب سے اظہار برات کرو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سر کو جھکا دو۔ اسی طریقے سے یزید سے اظہار برات کرو، امام حسین علیہ السلام سے ولایت کا، اپنی مودت کا، اپنی محبت کا اظہار کرو۔ یہ دونوں بہت ساتھ ساتھ ہیں۔ لا الہ الا اللہ، دیکھیں ہمارا کلمہ تو شروع ہوتا ہے لا الہ سے، یعنی پہلے جھوٹے خداؤں کا انکار کرو، پھر جو حقیقی معبود ہے اس کا اقرار کرو۔ تو امام حسین علیہ السلام نے بھی یہی کام کیا کہ نقش الا اللہ بر صحرا نوشت۔ خواجہ معین الدین چشتی علیہ رحمٰ نے امام حسین علیہ السلام کے جہاد کے ایک حصے کا ذکر کیا، دین است حسین، دین پناہ است حسین، بادشاہ است حسین، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین۔ دیکھیں بہت بڑی باریک بات ہے یہاں پر۔ امام حسین علیہ السلام فقط دیندار نہیں ہے، دیندار میں اور آپ بھی شاید ہو سکتے ہیں، دیندار بہت سے مسلمان ہو سکتے ہیں، حسین فقط دیندار نہیں ہے، حسین دین ہے، عین دین ہے حسین ابن علی، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین۔ تو بنائے لا الہ بھی حسین ہے، اور نقش الا اللہ بر صحرا نوشت وہ علامہ اقبال نے کہا۔ تو لا الہ کا جو جہاد ہے، باطل خداؤں کا انکار، اس کا ذکر خواجہ معین الدین چشتی علیہ رحمٰ نے اپنے شعر میں کیا۔ الا اللہ کا ذکر کہ حقیقی معبود کا اقرار وہ حضرت علامہ اقبال نے اپنے شعر میں کیا کہ حسین ابن علی نے وقت آخر اپنے پورے وجود کو رکھ دیا خدا متعال کی بارگاہ میں۔ اکبر دے چکا پروردگار میں، اصغر دے چکا، عباس کے شانے دے چکا، میں اپنے اصحاب قربان کر چکا، انصار قربان کر چکا، اب پورا وجود ہے حسین ابن علی تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ اور حسین نے جب سجدے میں سر رکھا تو حسین نے پھر خود نہیں اٹھایا وہ سر قلم ہوا اور نوکے نیزہ پر بلند ہوا، یعنی گویا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کا تو جو سجدہ تھا وہ جاری و ساری رہا۔ حسین نے تو جو سجدے میں سر رکھ دیا وہ رکھ دیا بس، کہ مانا کہ نماز علوی کی خاطر، جناب قمر جلالوی صاحب نے کہا، مانا کہ نماز علوی کی خاطر خورشید سر شام پلٹ آیا تھا۔ ایک معجزہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، مولا علی علیہ السلام کے لیے انہوں نے دکھایا تھا کہ خورشید کو پلٹایا تھا۔ تو کہتے ہیں مانا کہ نماز علوی کی خاطر خورشید سر شام پلٹ آیا تھا، لیکن اللہ رے شبیر تیرے ایک سجدے کی کشش جاتا ہوا اسلام پلٹ آیا تھا۔ یہ ہے ابا عبداللہ حسین علیہ السلام۔ ٹھیک ہے جی، علامہ راغب صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی۔ علامہ صاحب، ایک کربلا آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر میں برپا ہے، ایک کربلا آج فلسطین کے مظلوم مسلمانوں پر بھی برپا ہے۔ کشمیر میں اب تک ہزاروں بے گناہ مسلمان شہید کیے جا چکے ہیں، اور فلسطین کی اگر میں بات کروں تو وہاں پہ مسلمانوں پر زمین تنگ ہے، اور اقوام عالم کی مسلمان قوتیں آخر کیوں یہ سب کچھ نہیں دیکھ پا رہی ہیں، اپنے فرائض سے غافل کیوں ہو گئی ہے، اور آج کا مسلمان کیوں تفریق میں بٹ گیا ہے؟ آج امت مسلمہ کیوں تفریق کی ہوئی ہے، اس کے کئی وجوہات ہمارے سامنے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر ملک کے صاحب اقتدار، صاحب مقتدر، جو متمکن آرائے مسند ہیں، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری صرف اپنی مملکت اور اپنی مملکت میں رہنے والے رعایا کی ہے، نہ کہ ہم اسلام کے صحیح نمائندے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں جب تک دنیا میں موجود 57-58 اسلامی ممالک کے سربراہان ایک نقطے کے اوپر، ایک پیج کے اوپر دنیا میں مختلف خطوں میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے حوالے سے نہیں آئیں گے، اس وقت تک یہ مظالم کا سلسلہ نہ روک پائیں گے۔ آپ فلسطین کے مسئلے کو دیکھ لیجئے کہ فلسطین کے مسئلے میں کس طرح اب امت مسلمہ کے مختلف ممالک کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی کوششیں بارآور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ ان کی کوششیں بارآور ہو رہی ہیں۔ لیکن یہ جو بارآور ہونے والی کوششیں ہیں، یہ تو امت مسلمہ میں مزید تفریق پیدا کرنے کے لیے ہیں۔ وہ ممالک جو آج بھی اسرائیل کو ایک ناجائز ریاست تصور کرتے ہیں، وہ انتہائی مخمصے میں مبتلا ہیں کہ وہ عرب جن کے لیے ان ممالک نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، وہی اہل عرب آج آگے بڑھ کر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے در پہ ہو رہے ہیں۔ اور دوسری طرف
آپ مسئلہ کشمیر کو دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے، کس چالاکی کے ساتھ مودی رجیم نے کشمیر کے اسٹیٹس کو تبدیل کر کے رکھ دیا. جو اس کی ایک الگ حیثیت تھی اس کی الگ حیثیت کو ختم کر دیا گیا اور اسے انڈیا میں ضم کرنے کی ناپاک کوشش کی گئی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.